बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लम। मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रिजवी तमाम सुनने और देखने वालों की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू पेश करता हूँ। आज का ये एपिसोड यूरेनस, जिसे अरबी में ओरानोस कहते हैं, इस प्लैनेट के मुतालिक है। जदीद इल्म नजूम में ओरानोस का एक बहुत बड़ा किरदार है। मैं अमूमी तौर पे यूनानी यानी ट्रॉपिकल वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी ही बयान करता हूँ, और हमारे जदीद इल्म नजूम में ओरानोस को बड़ी अहमियत दी गई है। ओरानोस के मुतालिक मेरे पहले वीडियो मौजूद हैं। ओरानोस का ताल्लुक एक्वा एज के साथ है, यानी अहद नवीन, नया ज़माना, जदीद दौर, मॉडर्न एज, इलेक्ट्रिक एज, डिजिटल एज, साइंस और टेक्नोलॉजी की दुनिया, इन तमाम चीज़ों का ताल्लुक ओरानोस के साथ है। तो न्यू एज और एक्वा एज और स्पिरिचुअल एज, इनकी तफसीली मालूमात हासिल करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए मेरे साबका वीडियोज़ के लिंक मुलाहिजा फरमा सकते हैं। वो वीडियो इसी वीडियो से मरबूत हैं, उन्हें देखने से आपकी मालूमात में बेपनाह इजाफा होगा इंशाअल्लाह। यूरानस गैर मुतवक्को तब्दीलियों का कौकब है। ये अचानक से इनकलाब ले आता है, अचानक से तब्दीली ले आता है। ये बहुत बड़ा बदलाव लाता है। दुनिया में जितनी अंजुमनें, तहरीकें इनकलाब के लिए काम करती हैं, ये उन सब पे हुकूमत करता है। पाकिस्तान में पीटीआई भी इसके ज़ेरे असर रही है। मैं अपने वीडियो में थोड़े थोड़े इशारे देता रहा हूँ कि इमरान खान साहब जो हैं, उनका बहुत गहरा ताल्लुक है ओरानोस के साथ। तो ओरानोस अगस्त से रेट्रोग्रेड था और 27 जनवरी 2024 में ये सीधा होने जा रहा है। तो मैं 12 के 12 बुर्जों को बताऊंगा कि 2018 से 2026 तक इसने आप पे क्या असर डाला है। ओरानोस, जैसा कि मैं बता रहा हूं, कि अचानक से तब्दीली लेके आता है, अचानक से चेंज लेके आता है। बिजली, इलेक्ट्रिक और बरकी आलात और डिजिटल आलात इसके दरियाफ्त के बाद अपने पाया कमाल तक पहुंचे, इजाद हुए और उन पे काम हुआ और उन्होंने तरक्की की। टेलीविजन और विजनरी और स्क्रीन, ये सारी चीजें ओरेंस से मंसूब हैं। रूहानी इमदाद का बहुत गहरा ताल्लुक है यूरेनस के साथ। गैर मामूली ख्वाहिशात की तकमील कैसे हो सकती है, आप किसी चीज को ईजाद कैसे कर सकते हैं, आप नए तरीके, नए तौर, नए अतवार, नए ढब, नए तर्ज अमल, नए अंदाज को कैसे अपना सकते हैं। जदीद फैशन, मॉडर्न एज की जो ग्लैमर सोसाइटी है और चकाचौंध है और चमक दमक है, जर्क बर्क है और कुम कोमा यानी रोशनियों का निजाम है, इन सब चीजों का ताल्लुक भी यूरेनस के साथ है। ये इख्तिराआत और इजादात का सैयारा है। ये सलाहियत पैदा करता है, ये आपको अनोखे तजर्बात करवाता है, ये आपको बगावत पे उकसाता है, ये साजिशों का कला कमा करता है, ये बागियाना सोच का मालिक है, ये इनकलाबी सोच का मालिक है, और ये इतना ताकतवर है। ये आइस जॉइंट, ये जो बर्फानी देवता है और ठंड का ये बादशाह है, इसने आते ही बुर्ज दल यानी एक्वेरियस से ज़ोहल की जान छुड़वाई। ज़ोहल को इसने दूर कर दिया, सैटर्न को हटा दिया, और खुद ये एक्वेरियस का, बुर्ज दल का, कुंभ राशि का ये हाकिम और लॉर्ड माना गया। ये खुद पसंदी, अना, जिद और इंतहाई कमीनेपन का भी प्लैनेट है। ये जज्बातियात का प्लैनेट है। ये मोहताज भी हो जाता है, मोहताज कर भी देता है। ये रायता फैलाता भी है, रायता समेटता भी है। ये गंद डालता भी है, गंद समेटता भी है। ये कुंद ज़हन भी है, ये अक्लमंद भी है, ये चालाक भी है, ये मजजूब भी है, यानी थोड़ा सा क्रैक। ये आप गायब दिमाग प्रोफेसर या
फातिर अल साइंसदान आप इसे समझ सकते हैं। ये रूहानियत पे उरूज पे भी ले जाता है और रूहानियत में ये जवाल पे भी ले आता है। ये कमजोर भी बना देता है, ये ताकतवर भी बना देता है, अल्लाह की बख्शी हुई ताकत और तासीर से। ये खूबसूरत भी है, ये बदसूरत भी है, ये कमजोर भी है, ये ताकतवर भी है। और ये स्याह भी हो जाता है, ये सफेद भी हो जाता है, ये नीला भी हो जाता है, ये मोटा भी हो जाता है, ये पतला भी हो जाता है। ये अचानक क्या करेगा कुछ पता नहीं चलता, ये अचानक से तब्दीली लेके आता है, बरखिलाफ प्लूटो के। प्लूटो जो तब्दीली लाता है वो दूर रस असरात पे मुश्तमिल होती है, लेकिन यूरेनस की जो तब्दीली है ये चकाचौंध के साथ, वमा अमरुना इल्ला वाहिद कलम्हिम बिल बसर, और अल्लाह जब अपना अमर डालता है तो वो एक आंख झपकने से पहले पूरा हो जाता है। तो ये अल्लाह के मुदब्बिरातुल उमूर कवाकिब में से, जो तकदीर इलाही के फैसलों पे अल्लाह के हुक्म के मुताबिक कायनात में अपना काम कर रहे हैं, मुदब्बिरात अमरा, ये उन कवाकिब में एक बड़ा अहम कौकब है यूरेनस। तो यूरेनस 2018 से लेके 2026 तक हबूत में है, यानी इसका डाउनफॉल चल रहा है। तो जाहिर है ये बुर्ज दल्व का हाकिम कौकब है, तो 18 से 26 तक काफी अप डाउन आ रहा है बुर्ज दल्व से ताल्लुक रखने वालों को, बहुत से मसाइल का सामना है। लेकिन मैं दल्व पे आगे बात करता हूँ। सबसे पहले मैं बात का आगाज करता हूँ बुर्ज हमल के साथ, एरीज। बुर्ज हमल वालों के जायचा के दूसरे घर में यूरेनस मौजूद है, और 2018 से 2026 तक ये यहां हालत वबाल में। तो आपकी जबान में तब्दीली आ रही है, आपकी कुव्वत गोयाई में एक बदलाव आ रहा है। आप यकीन कीजिए 2018 से 2026 तक आपकी गुफ्तगू का अंदाज बदला है। आप चाहें तो मुख्तलिफ ज़बानें सीख सकते हैं, आपकी बात में तासीर पैदा हुई है, आपके खाने पीने के जो शौक हैं उनमें बदलाव आया है। बुर्ज हमल वाले लोग अगर कुकिंग के शोबा में आते हैं या बोल चाल गुफ्तार के शोबा में आते हैं जिसका ताल्लुक ज़बान से है, और ये आपका जो दहन है, जो आपका फम यानी मुंह है, माउथ, तो आपके इस माउथ को लेके पूरी ताकत ओरेनोस अपनी दिखा रहा है। आपकी बोलचाल, आपकी जुबान, आपकी ग़िज़ा, उसमें ये बड़ी ज़बरदस्त तब्दीलियां और बेहतरियां लेके आ रहा है। 2026 तक इसने यहाँ मजीद आपको इस्तिफादा देना है। आपके जायचे के दूसरे घर का ताल्लुक आपकी मालियात से है, आपके बिजनेस से है, आपकी वेल्थ से है, आपकी मनी, आपका स्टेटस, आपका रुपया पैसा, आपके ज़राए आमदन, इन तमाम तर मामलात को यूरेनस बुरी तरह से मुतासिर कर रहा है। आप यकीन मानिए, आप देख लें, इस बात पे आप तस्दीक कर लें, 2018 से अब तक बहुत से बदलाव और अप डाउन बुर्ज हमल वालों ने माली तौर पे देखे। बहुत से गुर्बत से अमीरी की जानिब गए हैं, और बहुत से अमीरी से अचानक गुर्बत की जानिब बढ़ रहे हैं, और कुछ की हालत तो गो मगो किस्म की है। अप डाउन मुसलसल जो है उनके साथ होता चला आ रहा है। तो मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ओरेनोस की नहुस्तों से बचने के लिए आप लोगों ने करना क्या है। तो ये आपके सेकंड हाउस को मुतासिर कर रहा है। जहां तक ताल्लुक है बुर्ज सौर का, टॉरस, वर्षभ का, तो ये आपके जायचा के फर्स्ट डेकन में मौजूद है 2018 से 2026 तक। मैं ये कैसे मान लूं कि बुर्ज सौर की जिंदगी में इनकलाब नहीं आया, बदलाव नहीं आया, तब्दीली नहीं आई, कि यूरेनस आपके जायचा के पहले घर में हो और तब्दीली ना आए। आपकी पर्सनैलिटी में बहुत बड़ा बदलाव आया है। आपने नए काम के आगाज किए हैं, नए तजर्बात सीखे हैं, आपकी जो फर्स्ट लुक है उसमें बदलाव आया है, एक जबरदस्त इनकलाब आया है। आपकी प्रोफाइल, आपका जो रेपुटेशन है वो बदला है, आपका लाइफ स्टाइल बदला है, और आपके लाइफ स्टाइल में एक बहुत बड़ी जिद्दत आई है, और एक बेहतरीन इनकलाब आया है आपकी जिंदगी में। 2026 तक इसका असर रहेगा।
اگر خدا نخواستہ آپ یورینس کے منفی اور ناقص اثرات کا سامنا کر رہے ہیں، آپ 2018 سے خود کو مائل بس زوال دیکھ رہے ہیں، انحطاط کا شکار دیکھ رہے ہیں، تو پھر اس ویڈیو کے آخر میں نے اورینس کی ریمیڈیز آپ کو بتائی ہیں، ان کو آپ سنیں اور ان پہ عمل پیرا ہو جائیں۔ جیمنائی یعنی برج جوزا، متھن راشی سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات کے زائچہ کے 12ویں گھر میں یورینس 2018 سے 2026 تک قیام کر رہا ہے، تو یہ آپ کو خفیہ امور، سیکرٹس اور مسٹریز میں جھونک رہا ہے۔ ایک تو آپ کے روحانی علوم کا جو شوق ہے اس میں بہت اضافہ ہو رہا ہے، دوسری جانب آپ کی زندگی میں کچھ ایسے اسرار و رموز آ رہے ہیں، کچھ ایسے معاملات درپیش ہیں جنہیں آپ چھپانا چاہتے ہیں، آپ اپنے رازوں پہ پردہ ڈالنا چاہتے ہیں، اور کچھ ایسا معاملہ ہے جسے آپ چھپانا چاہتے ہیں، مگر یہ یورینس معاملات کو چھپنے نہیں دے گا، یہ اچانک سے معاملات کو ظاہر کر دے گا۔ ہو سکتا ہے آپ کو سکرین سے غائب کر دے، منظر عام سے غائب کر دے، اور ایک مرتبہ یہ زوال کے بعد آپ کو دوبارہ سے اٹھا دے۔ آپ کے نقصانات اور آپ کے بیرون ملک ممالک میں جانا اور وہاں جا کے قیام پذیر ہونا اور غیر ممالک میں رہائش کے مسائل کا سامنا کرنا، یا خدا نخواستہ جیل میں چلے جانا، یا سوشل بائیکاٹ کا سامنا کرنا، ان تمام معاملات کو یورینس بھڑکا رہا ہے، اکسا رہا ہے 2018 سے 2026 کے درمیان۔ ناجائز مقدمے میں پھنسا سکتا ہے، مسائل پیدا کر سکتا ہے، اور دوسرے معاملے پہ یہ آپ کے دشمنوں پہ بھاری پڑے گا، آپ کے دشمنوں کو ناقابل تلافی نقصان دے گا، اور آپ کے آستین کے سانپ یہ وہ سامنے کر دے گا۔ یہ آپ کے اخراجات میں بھی اضافہ کر رہا ہے۔ تو جوزا والوں کے لیے ایک مشورہ تو یہ ہے کہ آپ جب برقی آلات یعنی بجلی کا سامان، الیکٹرک، ڈیجیٹل چیزیں جب آپ خریدیں تو کسی کے ساتھ جائیں، مشورہ کرنے کے بعد آپ خرید و فروخت کریں، ورنہ آپ کو نقصان ہوگا۔ اور جو جیمنائی الیکٹرک کا کام کرتے ہیں ان کو یا یہ آسمانوں پہ لے جائے گا یا ان کو بالکل زمین بوس کر دے گا۔ تو آپ کے لیے اس کی ریمیڈی کرنی بہت ضروری ہے، وہ آخر میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ کینسر یعنی کرک راشی، برج سرطان سے تعلق رکھنے والے جو خواتین و حضرات ہیں، آپ کے زائچہ کے 11ویں گھر میں یورینس موجود ہے 2018 سے 2026 تک۔ اب معاملہ یہ ہے جی، یہ آپ کو سچے خواب دکھا رہا ہے۔ آپ یقین کیجئے 2018 سے کینسر والوں کو بڑی بڑی بشارتیں ہو رہی ہیں۔ 2018 سے کینسر کے تعلقات میں بڑا اضافہ ہو رہا ہے، اور تعلقات میں ہیجان بھی برپا ہے، یعنی اپ ڈاؤن تبدیلی۔ بہت سے دوست آ رہے ہیں اور پھر جا رہے ہیں اور پھر نئے آ رہے ہیں، تو یہ آپ کے تعلقات کے بننے کا وقت ہے 2018 سے 2026 تک۔ یورینس یہاں نئی کمیونٹی، نئی انجمن، نئی تنظیم، نئے لوگ، آپ کا دائرہ یہ بہت وسیع کر رہا ہے، اور اس کے علاوہ یہ آپ کی خواہشات کو ابھار رہا ہے، اور یہ آپ کی خواہشات کی تکمیل میں آپ کو بڑے بڑے آئیڈیا دے رہا ہے، جن سے آپ کو آگے مستقبل میں جا کے بہت مدد ملے گی۔ یہ فیوچر پلاننگ کے لیے آپ کی بڑی مدد کر رہا ہے، یہ آپ کی انکم اور مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے آپ کے ساتھ ہے۔ تو اگر خدا نخواستہ یہ آپ کو نقصان دے رہا ہے تو آپ کو پھر اس کی ریمیڈی کرنی چاہیے۔ ریمیڈی میں آخر میں بتاؤں گا۔ لیو یعنی سنگھ راشی، برج اسد سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات کے زائچہ کے مڈ ہیون میں، وتک گیٹ میں، اوتار ہاؤس میں، 10ویں گھر میں 2018 سے 2026 تک یورینس جو ہے وہ یہ یہاں موجود ہے۔ یہ آپ کی قسمت کو بھڑکا رہا ہے اور اچانک سے اسے بدل رہا ہے۔ آپ کی قسمت کا جو چرخہ ہے، ٹیرٹ کارڈ میں جو ویل آف فارچیون کا جو کارڈ ہے نا، وہ آپ سمجھ لیں کہ وہ آپ کی قسمت اس نے اس وقت بنائی ہوئی ہے، یا تاخت یا تختہ، چونکہ یہ سکوائر بھی بنا رہا ہے آپ کے فرسٹ ڈیکن کے ساتھ، تو یہ آپ کی انرجی میں اضافہ کر رہا ہے، لیکن آپ کی انرجی ویسٹ بھی کر دیتا ہے۔ جاب کے معاملات میں یہ اتار چڑھاؤ لے کے آ رہا ہے 18 سے 2026 تک۔ آپ کا جو کام ہے اس میں یہ تبدیلی لے کے آ رہا ہے، لیکن آپ کو نئے آئیڈیاز بھی دے رہا ہے۔
آپ چیزوں کو نئے سرے سے جوڑ رہے ہیں اور ان امور پہ آپ کام کر رہے ہیں جن پہ پہلے کسی نے کام نہیں کیا. آپ وہ باتیں سوچ رہے ہیں جو پہلے کسی نے نہیں سوچی. تو یہ آپ کو عقل بھی دے رہا ہے اور بعض معاملات میں یہ آپ کے دماغ کے کچھ دریچے بند بھی کر رہا ہے. تو آپ کو اس کی ریمیڈی ضرور کرنی چاہیے چونکہ یہ آپ کی قسمت ڈیسٹنی ہاؤس آف لک میں 10ویں گھر میں بیٹھا ہے. اس کا بہت گہرا اثر لیو والوں پہ ہو رہا ہے، آپ کے بزنس پہ، آپ کی اتھارٹی پہ، آپ کے اپنے خاندان کے ساتھ تعلقات پہ، اور خاص طور پہ آپ کے والد اور ان کی صحت اور ان کی زندگی پہ اس کا اثر پڑ رہا ہے آپ کی وجہ سے. تو اورینوس کو آپ نے اس طرح سے کنٹرول کرنا ہے کہ وہ آپ کو نفع دے، نقصان نہ ہو. تو ویڈیو کے آخر میں نے اس کا حل آپ کو بتایا ہے. ورگو یعنی کنیا، سنبلا، عذرا سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات، آپ کے زائچہ کے 9ویں گھر میں یورینس موجود ہے اور 2018 سے 2026 تک یہ یہاں موجود ہے. تو سنبلا افراد کا ٹریول ابراڈ ضرور ہوگا، اگر کرنا چاہیں ضرور کریں گے. جو آج تک ملک سے باہر نہیں گئے وہ ضرور ملک سے باہر جائیں گے. سنبلا یعنی ورگو کو ہائی ایجوکیشن میں مدد ملے گی، سائنس، ٹیکنالوجی اور میڈیکل سائنس میں ان کو خاص طور پہ بڑی کامیابیاں ملیں گی 2026 تک. اسپرچویلٹی ان کی بہت بڑھ رہی ہے، مذہب، عقیدہ بہت عمدہ ہو رہا ہے، مذہبی تحقیقات میں اور ریلیجیس سٹڈیز میں ان کو بڑی مدد مل رہی ہے، فلسفی سٹڈی میں ان کو بڑی مدد مل رہی ہے. سیکنڈ میرج کرنا چاہتے ہیں یقیناً ہو جائے گی، اور ورگو اچانک سے سیکنڈ میرج کی جانب بڑھ بھی رہے ہیں، ان کے ذہن میں یہ خیالات آ بھی رہے ہیں. عدالتی امور میں کامیابی ملے گی، اعلیٰ تعلیم کے حصول میں کامیابی ملے گی چونکہ یہ ٹرائن بنا رہا ہے آپ کے فرسٹ ڈیکن کے ساتھ 2018 سے 2026 تک. بیچ میں یہ کچھ مسائل آئے ہیں 27 جنوری 2024 تک، لیکن اس کے بعد یہ ورگو کو فائدے دے رہا ہے. لیکن پھر بھی اگر ورگو بتائے گئے معاملات میں بجائے فائدہ کے نقصان دیکھ رہے ہیں تو ان نقصانات کا جو پیش خیمہ جو سبب ہے وہ پھر اورانوس ہی ہے، یورینس ہی ہے. تو یورینس کی آپ کو ریمیڈی کرنے کی اشد ضرورت ہے جو میں آخر میں آپ کو جا کے بتانے والا ہوں. لبرا یعنی تلا راشی، برج میزان سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات کے زائچہ کے 8ویں گھر میں 2018 سے 2026 تک یورینس قیام پذیر ہے، یہ یہاں قیام کر رہا ہے. یہ آپ کی انکم میں اتھل پتھل لا رہا ہے، یا آپ کا دیوالیہ نکال دے گا یا آپ کو بام عروج پہ لے جائے گا. آپ کے جو معاہدے ہیں، آپ کی جو لکھت پڑھت ہے، جو آپ کی تحریر ہے، اس میں یہ بڑے تبدیلیوں اور کامیابیوں اور ناکامیوں کا پیش خیمہ بن رہا ہے. دیکھیے اس کے بارے میں پریڈکٹ نہیں کیا جا سکتا، یہ کچھ بھی کر سکتا ہے. میں یہ بتا رہا ہوں کہ اس نے ایک بھنور اور ایک طوفان برپا کیا ہوا ہے، ایک سونامی برپا کیا ہوا ہے آپ کے زائچہ کے 8ویں گھر میں. یہ وہاں بلب جلتا ہے پھر بند ہو جاتا ہے، جلتا ہے اور بند ہو جاتا ہے، لائٹ آتی ہے اور پھر چلی جاتی ہے. تو آپ کے جو قرض کے معاملات ہیں، لین دین کے معاملات ہیں، جائیداد، پراپرٹی، وراثت کے معاملات ہیں، ان کو یہ متاثر کر رہا ہے، طلاقیں کروا رہا ہے. اس کے علاوہ یہ آپ کو پریشان کر رہا ہے اور سیڈنس، مایوسی، بے چینی، بیزاری، اکتاہٹ اور غم اور رنج کی کیفیت یہ پیدا کر رہا ہے. حادثات سے دو چار کر رہا ہے، حادثات سے بچا بھی رہا ہے. تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے پیدائشی زائچہ میں یہ کیسا تھا، تو اس کا ثمرہ کیسا ہے. اگر خدا نخواستہ تلا راشی سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات 2018 سے 2026 کے دوران، ابھی آپ نے تقریباً 18، 19، 20، 21، 22، 23 6 سال تو گزار لیے ہیں اس کے ٹائم پیریڈ میں. تو ان 6 سالوں میں آپ کیا محسوس کرتے ہیں؟ اگر مسائل ہیں تو آپ کو یورینس کی ریمیڈی کرنے کی ضرورت ہے جو میں آپ کو آخر میں جا کے بتا دوں گا. اسکارپیو یعنی ورشک، برج عقرب سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات، آپ پہ سب سے زیادہ اثر یورینس کا ہو رہا ہے 2018 سے اور 2026 تک رہے گا. تقریباً 6 سال سے آپ اس کے اثرات کو دیکھتے چلے آئے ہیں، اور ان 6 سالوں میں 6 مہینے یہ ریٹروگریڈ رہتا ہے، تب تو اور زیادہ نقصانات کا پیش خیمہ بنتا ہے.
اور جب یہ ڈائریکٹ ہوتا ہے تو اگر آپ کے پیدائشی ذائچہ میں یہ اچھی حالت میں تھا اور آپ کے لیے نافع تھا، سود مند پلیسمنٹ میں تھا، بینیفٹ دیتا ہے، تو پھر یہ آپ کے لیے بہت اچھا ہے، چونکہ یہ آپ کے ڈیکن کے بالکل اپوزٹ مد مقابل بیٹھا ہوا ہے ٹورس میں۔ 2018 سے آپ کی جو پارٹنرشپ ہے، چاہے وہ آپ کی شراکتی زندگی، ازواجی زندگی ہے، چاہے وہ بزنس پارٹنر ہے، چاہے وہ لائف پارٹنر ہے، اس کے ساتھ اس نے معاملات کو بڑا بدلا ہے اور بڑا رگیدا ہے، اور اس نے بڑی زبردست قسم کی تبدیلی پیدا کی ہے، ہی جان برپا کیا ہے، تلاطم لے کے آیا ہے، بڑا بدلاؤ لے کے آیا ہے۔ آپ کے جو سیکچول ریلیشن ہیں وہ اس نے بنائے بھی ہیں اور بگاڑے بھی ہیں۔ آپ کے سوتیلوں کے ساتھ تعلقات میں بڑا عروج و زوال آیا ہے اگر آپ کے سوتیلے ہیں تو۔ اس کے علاوہ بزنس پارٹنر، اس سے آپ کو مسائل کا سامنا رہے گا، آپ کے دشمن کھل کھلا کے آپ کے سامنے آگے، کمپٹیشن بڑا ہوا ہے، مقابلہ محاذ آرائی، اور آپ کے اندر تحریک بھی پیدا کی ہے اس نے آپ کو ایسی قوت دی ہے کہ آپ مقابلہ کریں، آپ نے پیچھے نہیں ہٹنا، اور آپ نے شکست تسلیم نہیں کرنی، اور آپ نے دباؤ میں نہیں آنا، آپ ابھریں اور آپ سامنے آئیں اور حالات کا ڈٹ کے مقابلہ کریں۔ تو اس نے آپ کو تحریک بھی دی ہے، تو یہ اس معاملے میں تو آپ کے لیے بہت اچھا ہے۔ لیکن اگر خدا نخواستہ یہ آپ کے 7th ڈیکن میں آپ کی ازواجی زندگی کو متاثر کر رہا ہے، آپ کی زندگی کو اجیرن بنا چکا ہے، مسائل پیدا کر رہا ہے، آپ کے تعلقات کو خراب کر رہا ہے، یا دشمن آپ کے سر پہ آ کے سوار ہو گئے، غالب آ گئے اور آپ مغلوب ہو گئے، تو پھر آپ کو اورانس کی ریمیڈی کرنے کی ضرورت ہے، جو میں نے آپ کو آخر میں جا کے بتانی ہے اسی ویڈیو کے۔ سیریٹیریس یعنی دھنو راشی برج قوس سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات، 2018 سے 2026 تک یورینس آپ کے ذائچہ کے 6ٹھے گھر میں قیام کر رہا ہے۔ اس نے آپ کو بہت مصروف کر دیا ہے 2018 سے، آپ کی مصروفیات میں، بھاگ دوڑ میں بہت تیزی آئی ہے۔ آپ کے پاس تو سر کھجلانے کی بھی فرصت نہیں ہے، ٹائم ہے ہی نہیں آپ کے پاس، آپ خود کو وقت نہیں دے پا رہے، اور اس قدر مصروفیت، آپ کی سروس میں بہت تیزی آ رہی ہے، آپ فل ٹائم جاب اگر کر رہے ہیں اس میں آپ کو اچانک سے مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا، چونکہ میں نے جیسا کہ بتایا کہ یہ ایک بتی ہے، یہ ایک بتی ہے جو اچانک سے گل ہو جاتی ہے، اچانک سے جل پڑتی ہے، یہ کبھی اندھیرا کر دیتا ہے، کبھی اجالا کر دیتا ہے، اس کا اپ ڈاؤن بڑی تیزی کے ساتھ چلتا رہتا ہے، تو اس کا آپ کی صحت پہ بہت بھاری اثر پڑ رہا ہے، اور گھر کے کام اور بیماریاں اور پریشانیاں اور کورٹ کیسز میں یہ آپ کے لیے مسائل پیدا کر سکتا ہے۔ تو اگر خدا نخواستہ اس قسم کے مسائل آپ کے ساتھ ہیں تو پھر آپ کو یورینس کی ریمیڈی کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ اب بات کرتے ہیں کیپریکون یعنی جدی مکر راشی سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات، یورینس 2018 سے 2026 تک آپ کے ذائچہ کے 5ویں گھر میں قیام پذیر ہے۔ بے اولادوں کو اولاد کی خوشخبری مل جائے گی، اور جن کی اولاد ہے اولاد بغاوت پہ اتر آئے گی، یعنی یہ کچھ بھی کر سکتا ہے، یہ تبدیلی ہے، یہ انقلاب ہے، یہ بدلاؤ ہے، یہ لائٹ ہے جو آ رہی ہے اور جا رہی ہے، یہ کمکما ہے، بجلی ہے جو آئی اور گئی، اچانک سے خوشی، اچانک سے غم، کبھی خوشی کبھی غم، اس کی ایک عجیب سی کیفیت یہاں پہ چل رہی ہے۔ تو بے اولادوں کو اولاد دے گا اللہ کی بخشی ہوئی طاقت اور تاثیر سے، اور جو بے اولاد ہیں ان کو تو خوشخبریاں مل جائیں گی، لیکن جو اولاد والے ہیں ان کی اولاد کو ان کا دشمن بنا دے گا۔ یہ محبت کے معاملات میں اتھل پتھل لے کے آئے گا، یہ تعویذات، الواح، نقوش، کامیہ، روحانی عملیات اور دم درود سے فائدہ بھی دے گا، نقصان بھی دے گا، اس کے بارے میں کچھ کہا نہیں جا سکتا ہے۔ یہ جیک پاٹ بھی لگا دے گا، اچانک سے آپ مالا مال بھی ہو سکتے ہیں اور اچانک سے آپ کنگال بھی ہو سکتے ہیں، کچھ بھی کر سکتا ہے۔ تو اس کی نحوستوں سے بچنے کے لیے 2026 تک اس کا ٹائم چل رہا ہے، 6 سال آپ نے گزار لی ہیں، آپ کو اندازہ تو ہو گیا ہوگا کہ آپ کے ساتھ اس نے آپ کے ذائچے کے 5ویں گھر میں کیا کیا کوہرام بپا کیا ہے، تو آپ کو اس کی ریمیڈی ضرور کرنی چاہیے اگر معاملات مسائل حل طلب ہیں تو۔ ایکویریس یعنی کمبھ راشی برج دلو سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات، یورینس آپ کا اپنا لارڈ ہے، آپ کا اپنا حاکم ہے، خاص طور پہ اگر آپ کی پیدائش
तलुए आफ्ताब के बाद से लेके गरूब आफ्ताब से पहले पहले हुई है। यानी दिन के औकात में अगर आप पैदा हुए हैं तो आपका लॉर्ड, आपका हाकिम कौकब योरास है, और ये आपकी जिंदगी में बहुत गहरे असरात का हामिल है। और अगर आप गरूब आफ्ताब के बाद तुलुए आफ्ताब से पहले यानी शाम से रात के दरमियान पैदा हुए हैं, रात के वक्त अंधेरे में पैदा हुए हैं, तो फिर आपका जो हाकिम कौकब है वो यूरेनस नहीं, सैटर्न ज़ोहल है। ताहम फिर भी आपका जो मॉडर्न एस्ट्रोलॉजी में लॉर्ड है वो यूरेनस ही है। और यूरेनस आपके जायचा के चौथे घर में 2018 से 2026 तक कयाम कर रहा है। 6 साल इसने आपके जायचे के चौथे घर में गुजारे हैं, और ये आपके फर्स्ट डेकन, फर्स्ट हाउस के साथ इसका स्क्वायर है। इसके मनफी असरात भी हैं, मुस्बत असरात भी हैं। मनफी असरात ये है कि बेघर कर दिया, घर के माहौल को अजीरन बना दिया, लाइफ कंफर्टेबल नहीं रही, मामलात मसाइल पैदा हो गए, वालिदैन की जानिब से मसाइल का सामना। लेकिन अगर आपके पैदाइशी जायचा में ये अच्छी पोजीशन में है और आपके सैनेस्ट्री चार्ट में ये अच्छी पोजीशन पे आ चुका है, तो फिर ये आपके लिए बहुत नाफे है। 2018 के बाद एक्वेरियस अफराद जिनके जायचा पैदाइश में ये इनके लिए साथ था, नाफे था, सूदमंद था, उनका नया मकान बनेगा, रिहाइश की परेशानी दूर होगी, माली परेशानी दूर होगी, लाइफ कंफर्टेबल होगी, प्रॉपर्टी में इजाफा होगा, वालिदैन से मदद मिलेगी, और ये लोग खुद वालिदैन की बहुत मदद करेंगे। और इनका जो बचपन है वो इनके लिए बड़ा मुशाहिदाती तजर्बात के बाद सबक आमोज बचपन रहा। अब मुस्तकबिल में ये अपनी माजी से सीखे गए तजर्बात से आगे बढ़ के अपनी जिंदगी को आसान और बेहतर से बेहतरीन बनाने के लिए जुट जाएंगे और कामयाबियां हासिल करेंगे। तो यूरेनस ये एक तूफान है, ये एक सुनामी है, ये एक चकाचौंध है। इसे आप जलजला समझ लें, इसे समझ लें कि ये लाइट आ रही है और जा रही है, अंधेरा उजाला, अंधेरा उजाला। ये आपके जायचा के चौथे घर में बड़ा जमा है, तो ये बहुत तेजी के साथ असरात देता है, बदलाव आता है। नकल मकानियां करते फिरेंगे, भागते फिरेंगे, भाग दौड़ करेंगे, कभी ये जा कभी वो जा, किसी जगह टिक के नहीं बैठ सकेंगे। इस किस्म के मसाइल इनके सामने दरपेश हैं। तो आपको इसकी नहुस्तों से बचने के लिए रेमेडी करने की अशद जरूरत है। वैसे भी आपका लॉर्ड है, आपका हाकिम है, तो आपको इसको कंट्रोल करना चाहिए। वो मैं आखिर में जाके आपको बताने वाला हूं। पाइसेस यानी मीन राशि, बुर्जे हूत से ताल्लुक रखने वाले खवातीन व हजरात, आपके जायचा के तीसरे घर में ये तस्दीस बनाए हुए, सेक्सटाइल बनाए हुए है यूरेनस 2018 से 2026 तक। तो आपकी कम्युनिकेशन में बड़ा इजाफा हो रहा है, पुराने ताल्लुकात खत्म होते चले जा रहे हैं, नए ताल्लुकात बनते चले जा रहे हैं। बहन भाइयों के साथ ताल्लुकात बन भी रहे हैं, बिगड़ भी रहे हैं, या बिल्कुल खत्म हो जाएंगे या नए सिरे से इस्तवार हो जाएंगे और बन जाएंगे। इसमें बहुत अप डाउन आने वाला है। इसके बाद आपके आइडिया बदलेंगे, आपकी सोच बदलेगी, आपका काम करने का मिजाज बदलेगा, आपकी जिंदगी, आपका लाइफस्टाइल बदलेगा। आपको बहुत भाग दौड़ करना पड़ेगी, शॉर्ट ट्रिप्स आपकी जिंदगी में बहुत ज्यादा होंगे। इंटरनेट लाइफ में आपको बड़ी कामयाबियां मिलने वाली हैं। सोशल काम में, सोशल वर्किंग में, इंटरनेट पे, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, यूट्यूब पे, मतलब ये जितने भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म हैं, इन पे आपको जबरदस्त कामयाबियां मिल सकती हैं। इसका टाइम 2018 से चल रहा है, 26 तक चलेगा। 6 गुजार ली आपने, अभी कुछ टाइम बाकी है। आप इसकी ताकत और इसकी दी हुई सलाहियत से भरपूर इस्तेफादा कीजिए। तो ये बताना बहुत जरूरी था। तो यूरेनस जो कि मास्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, किंग ऑफ लाइट माना गया है, जदीद दौर का, रेवोल्यूशन का अजीम प्लैनेट, अगर आपको नुकसान दे रहा है आपके पैदाइशी जायचा में या आपके मौजूदा जायचा में, इसका ट्रांजिट जैसा कि ये टॉरस में मौजूद है और डाउनफॉल में है, और 2018 से 2026 तक ये यहाँ क़याम कर रहा है, तो ऐसी सूरत में इसकी नहूसत से बचने के लिए
आप लापिस लजूली यानी लाजवर्द वेयर कर सकते हैं। बड़ा लाजवर्द अपने पेंडेंट बनवा के, लॉकेट बनवा के गले में पहन सकते हैं। रिंग स्टोन बनवा के आप उसे अपनी मिडल फिंगर में या रिंग फिंगर में पहन सकते हैं। इससे आपको बहुत फायदा होगा। और मैं खास तौर पे जो रिकमेंड करता हूं, आपको तजवीज करता हूं, वो ये है कि आप ब्रेसलेट बनवाएं। एक बड़ा लापिस लजूली लाजवर्द लेके आप उसका ब्रेसलेट बनवाएं और ब्रेसलेट पहने। इससे आपको बहुत बहुत फायदा होगा इंशाल्लाह। तो ब्रेसलेट सबसे ज्यादा नाफे है। आप ब्रेसलेट बनवाने के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे ज्वेलर ज़ैनुल आबिदीन साहब से रब्ता कर सकते हैं। ये यहाँ पाकिस्तान में होते हैं और बड़ा अच्छा ब्रेसलेट बनाते हैं। इनका काम एतमाद और गारंटी का काम है और काम में नफासत और खूबसूरती भी होती है। और ये है कि पूरी दुनिया में सिवाय इंडिया के ये पार्सल भिजवा सकते हैं। आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। आप अगर ये समझते हैं कि आप ज़हनी तौर पे दबाव का शिकार होके बुरी आदत में मुब्तला हो गए हैं, तो ऐसी सूरत में आप लेब्रोड्राइट पहन सकते हैं। लेब्रोड्राइट आपको जुआ, मंशियात या बुरी आदत जिनमें आप मुब्तला हैं उनसे बचाएगा अल्लाह की बख्शी हुई ताकत और तासीर से। ये असर उसे अल्लाह ने बख्शा है। लेब्रोड्राइट भी आपके लिए बहुत मुफीद रहेगा। या आप समझते हैं कि आपका बच्चा या आपका कोई अजीज वो बुरी आदत में मुब्तला हो गया है, कोई इल्लत है, कोई बुरी आदत है, तो आप उसकी वो आदत छुड़वाने के लिए भी उसे लेब्रोड्राइट पहना सकते हैं। और बड़ा आसान फार्मूला मैं आपको बता दूं, हर वो जेम स्टोन जिसके इंग्लिश नेम का आखिरी वर्ड लाइट या राइट आता है, वो यूरेंस के लिए मुनासिब जेम स्टोन है। लेकिन खास तौर पे अहले इस्लाम के यहाँ कबाला और इल्म जफर और इल्म रूहानियात में हमारे नज़दीक लाजवर्द खास तौर पे यूरेंस का मकबूल तरीन जेम स्टोन माना गया है। और अगर ये चौकोर हो, मुरब्बा हो, तो यूरेंस का चूंकि नंबर 4 है तो ये बहुत ज्यादा नफा कसीर देता है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको इन रेमेडीज से बहुत फायदा होगा। और आखिर में ये बताता चलूं कि यूरेंस की एक रेमेडी ये भी है कि आप पंखा मौसम गर्मा में किसी मुस्तहिक को अतिया कर दें, किसी गरीब को दे दें। 4 परों वाला पंखा, जाहिर है वो हमारे यहाँ आमतौर पे जो पेडेस्टल या ब्रैकेट फैन होते हैं उनके 4 पर होते हैं। तो 4 परों वाला पंखा सदका करने से भी यूरेंस की नहुस्तों का खात्मा हो जाता है। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपके लिए बहुत नाफे होगा। अल्लाह आपका हामी व नासिर। मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रिजवी को इजाजत दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।